अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। मोदी हुकूमत पर तनकीद करते हुए ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने इल्जाम आयद किया कि एनडीए हुकूमत योगा और सूर्य नमस्कार जैसे अवामिल को मुतारिफ करवाते हुए सेक्युलर हिंदुस्तान के दस्तूर की खिलाफ वर्जी कर रही है। ये हुकूमत आरएसएस के एजेंडे को रूबा अमल लाने के लिए कोशां है। मुस्लिम तंजीमों और इमा इकराम से रास्त राब्ता कायम करते हुए मुल्क में मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के नुमाइंदों को भी हिदायत दी गई है कि फिरक़ेवाराना एजेंडे पर अमलावरी के लिए हुकूमत की कोशिशों को नाकाम बनाएं। मुसलमानों को भी इन तंजीमों से चौकस रहना चाहिए जो इस्लामी अकायद पर हमला करने की कोशिश कर रहे हैं। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने योगा को लाजिम करार दे दें हुकूमत के इक़दाम पर तनकीद की और कहा कि हुकूमत का ये इक़दाम सेक्युलर हिंद के दस्तूर के मग़ायर है। दस्तूर हिंद में हुकूमत की जानिब से मजहबी सरगर्मियों को फ़रोग़ देने की हरगिज़ इजाज़त नहीं दी गई है। विश्व हिंदू परिषद की क़यादत साध्वी प्राची ने एक और तनाज़ा पैदा करते हुए तबसरा किया कि जो लोग योगा के मुखालिफ हैं इन्हें पाकिस्तान चला जाना चाहिए, इन्हें इस मुल्क में क़याम करने का कोई हक नहीं है। ये तबसरा वीएचपी की जानिब से कुल हिंद मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से योगा के मुखालिफत के रद्द अमल के तौर पर मंजर-ए-आम पर आया है। साध्वी ने नायब सदर हामिद अंसारी को नहीं बख्शा और कहा कि राजपथ पर बैनुल अक़वामी यौम योगा के मौके पर वो एक सियासतदान की दुख्तर की शादी में शरीक थे। कांग्रेस को मुल्क की सबसे बड़ी फिरका परस्त पार्टी करार देते हुए भारतीय जनता पार्टी ने कहा कि यौम योगा तकारीब को फिरका परस्ताना निगाहों से देखा जा रहा है और ये सिर्फ कांग्रेस की ही ज़हनियत है। राजपथ पर 84 ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले शहरियों ने इस आलमी यौम योगा तकारीब में न सिर्फ शिरकत की बल्कि वहाँ पर उन्होंने योगा भी किया। इसमें तमाम मज़ाहिब के अफराद भी शरीक थे। मरकज़ी वज़ीर प्रकाश जावड़ेकर ने कांग्रेस से इस्तफ़सार किया कि आया वो इस योगा तकरीब को फ़िरक़ेवाराना नज़रिए से देख रही है, जबकि इसमें हर मजहब के मानने वाले ने शिरकत की। कांग्रेस अपने फ़िरक़ा परस्ताना एजेंडे को रूबा अमल ला रही है। कांग्रेस ने पीर के दिन बीजेपी पर तनकीद की थी कि वो इंतशार पसंदाना सियासत पर अमल कर रही है। वज़ीर आज़म मोदी ने अपनी पार्टी के लीडर राम माधव की जानिब से नायब सदर जमहूरिया हामिद अंसारी के खिलाफ किए गए रिमार्क पर इजहार माज़रत किया है। इससे ज़ाहिर होता है कि बीजेपी के कायदीन हिंदुस्तान के सेक्युलर मिजाज को तार तार कर रहे हैं। नोट बढ़ाए वोट स्कैम की तहकीकात की निगरानी के लिए गवर्नर को दिए गए मरकज़ के मशवरे पर हुकूमत तेलंगाना ने सख्त एतराज़ किया है और इस इक़दाम के खिलाफ बड़े पैमाने पर एहतजाज शुरू करने की धमकी दी है। तेलंगाना के वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के गवर्नर ESL नरसिम्हन से राजभवन में मुलाकात की और इस मसले पर हुकूमत तेलंगाना के शदीद जज्बात और नज़रियात का इजहार किया। मीडिया के मुताबिक तेलंगाना के वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने गवर्नर को मतला किया कि आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर एन चंद्राबाबू नायडू की इमा और दबाव के तहत आंध्र प्रदेश तंजीम जदीद कानून की दफ़ात 8 पर अमलावरी की किसी भी कोशिश को हरगिज़ कबूल नहीं किया जाएगा। KCR ने गवर्नर से कल तकरीबन 1 घंटे तक की गई बातचीत के दौरान वाज़ेह किया कि इस मसले पर तेलंगाना में शदीद जज्बात पाए जाते हैं। हैदराबाद में अमन व कानून को गवर्नर के तहत दिए जाने की किसी भी कोशिश पर उन्होंने अपनी सख्त नाराज़गी का इजहार किया। KCR ने गवर्नर नरसिम्हन को नोट बढ़ाए वोट स्कैंडल की तहकीकात से भी वाकिफ करवाया और कहा कि हुकूमत तेलंगाना के पास अब वो तमाम सबूत जमा हो गए हैं जिनके जरिए इस स्कैंडल में चंद्रबाबू नायडू को कानून के कटहरे में खड़ा किया जा सकता है। नोट बढ़ाए वोट स्कैम में गिरफ्तार तेलुगुदेशम रुकन असेंबली E रेवंत रेड्डी की दरख्वास्त जमानत पर आज हाई कोर्ट में समाअत हुई। एंटी करप्शन ब्यूरो ने दरख्वास्त जमानत की मुखालिफत करते हुए एक जवाबी दरख्वास्त दाखिल की जिसमें यह बताया गया कि नोट बढ़ाए वोट केस की तहकीकात अहम मोड़ पर है और रेवंत रेड्डी को जमानत पर रिहा करने से केस की तहकीकात पर असर पड़ सकता है। ACB ने अपने जवाब में हाई कोर्ट को यह बताया कि फॉरेंसिक लेबोरेटरी से ऑडियो और वीडियो टेप्स की रिपोर्ट दरकार है, जबकि तेलुगुदेशम के एक दीगर रुकन असेंबली संद्रा वेंकट वेरैया तहकीकाती ओहदेदारों के रूबरू हाजिर होने से कातिल रहे। ACB ने मजीद बताया कि इस केस के मुलजिम नंबर 4 मुत्तिया हनूज मफरूर हैं और ब्यूरो को इसकी तलाश है। सदर जमहूरिया प्रणब मुखर्जी का आखिर जून 10 रोज़ा दौरा हैदराबाद मुतवक्के है। मौसूख सरकारी ज़राए के मुताबिक सदर जमहूरिया हिंद 29 जून तक 8 जुलाई रियासत तेलंगाना के दौरे पर 29 जून को हैदराबाद पहुंचेंगे। दौरे हैदराबाद के सिलसिले में तमाम तर इंतजामात को खतियत देने के लिए तमाम मुतालिका महकूमजात के आला अहदेदारों को चीफ सेक्रेटरी रियासत तेलंगाना राजीव शर्मा ने ज़रूरी हिदायतें दी। सदर जमहूरिया के दौरे प्रोग्राम के सिलसिले में चीफ सेक्रेटरी राजीव शर्मा की ज़ेर सदारत सेक्रेटरीट में एक अहम इजलास तलब किया गया। इस इजलास में आर्मी, पुलिस, GHMC, मेट्रो, वाटर वर्क्स, मेडिकल एंड हेल्थ, R&B, महकमा इत्तलात व ताल्लुकात आमा, SPDCL, APTS,
BSNL کنٹونمنٹ اور محکمہ فائر سروس کے علاوہ دیگر محکمہ جات کے اعلیٰ عہدیداروں نے شرکت کی۔ اس اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے چیف سیکرٹری ریاست تلنگانہ راجیو شرما نے صدر جمہوریہ ہند کے دورے سے متعلق بندوبست کے انتظامات کے ساتھ ساتھ سڑکوں کی مرمت، ہیلی پیڈز کی تیاری، صحت و صفائی کے انتظامات کرنے کے علاوہ راشٹرپتی نیلائم میں مکمل انتظامات کرنے، CC کیمروں کی تنصیب وغیرہ کے لیے مؤثر فوری طور پر اقدامات کرنے کی متعلقہ عہدیداروں کو ہدایت دی۔ دورے حیدرآباد کے سلسلے میں حکیم پیٹ ایئرپورٹ پر درکار انتظامات کیے جانے چاہیے۔ علاوہ ازیں صدر جمہوریہ ہند کے دورے سے متعلق ضروری انتظامات محکمہ پولیس کو کرنے کی ہدایت دی۔ حکومت تلنگانہ کی نئی صنعتی پالیسی کے بہترین نتائج کا آغاز ہو چکا ہے۔ پالیسی کے اعلان کے ساتھ حکومت کے عملی اقدامات بہترین و حوصلہ افزا نتائج کا موجب بن رہے ہیں۔ پالیسی کے اعلان کے اندرون 2 ہفتے تلنگانہ ریاست میں 1500 کروڑ کی سرمایہ کاری کے امکانات روشن ہو گئے ہیں۔ حکومت تلنگانہ نے ریاست میں 17 بڑی کمپنیوں کے پروجیکٹس کو منظوری دے دی۔ اجازت ناموں، NOC اور کمپنیوں کے قیام کے لیے جو نرمیوں اور رعایتوں کا تلنگانہ حکومت نے اعلان کیا تھا، اب عملی اقدامات سے سرمایہ داروں کو مزید راغب کرنے کی کوشش جاری ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ حکومت تلنگانہ نے ان 17 بڑی کمپنیوں کو، جن میں ITC بھی شامل ہے، مقررہ وقت سے کم مدت ہی میں انہیں منظوری دے دی اور اداروں کے قیام کو ہری جھنڈی دکھا دی ہے۔ ذرائع کے مطابق خود چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ اس پالیسی پر خصوصی توجہ مرکوز کیے ہوئے ہیں۔ ان صنعتی اداروں کو منظوری اور صنعتوں کے قیام سے 9000 افراد کو روزگار حاصل ہوگا۔ ابتدائی مرحلے میں 17 اداروں کو منظوری اور آئندہ مراحل میں مزید اداروں کے قیام سے بڑے پیمانے پر روزگار کے موقع فراہم ہونے کا ماہرین امکان جتا رہے ہیں، جبکہ حکومت تلنگانہ اپنی نئی صنعتی پالیسی کے اعلان سے قبل ہی تمام 10 اضلاع میں ترقی کو یقینی بنانے کا منصوبہ تیار کر لیا ہے اور اس منصوبے کو نئی صنعتی پالیسی کے تحت عمل میں لایا جا رہا ہے۔ 16 مارچ کی صبح کے وقت بہادرپورہ پولیس اسٹیشن حدود میں بے دردانہ انداز میں ایک شخص سید نثار حسین عرف اسد کو میرالم ٹینک حسن نگر میں روڈ پر تیزدھار ہتھیاروں سے قتل کر کے فراری اختیار کر لی تھی۔ ڈپٹی کمشنر آف پولیس ساؤتھ زون وی ستیہ نارائن نے بتایا کہ 16 مارچ کی صبح کے وقت بہادرپورہ پولیس اسٹیشن حدود میں پیش آئی قتل کی واردات کا منصوبہ بنانے والے 2 ملزمین کو آج گرفتار کر لیا گیا۔ اس قتل میں ملوث جملہ 18 افراد شامل ہیں، جن میں سے ایک کو عدالتی تحویل میں دے دیا گیا۔ نثار حسین عرف اسد کے قتل کرنے کا منصوبہ تیار کرنے والے یہ 2 بدنام زمانہ راڈی شیٹرز پی رام چندر عرف چندر کاکا، مرتضی علی عرف مرتضی پہلوان نے کی تھی۔ مرتضی پہلوان جو کہ راجندر نگر پولیس اسٹیشن کا راڈی شیٹر ہے اور وہ ایک بہت بڑا لائن گرابر بھی ہے، کئی مرتبہ اس نے کئی کیسز میں جیل جا چکا ہے۔ مرتضی پہلوان کی راڈی شیٹ 1997 میں کھول دی گئی تھی، لیکن کچھ سیاسی لوگوں نے اسے اپنے ذاتی کاموں کے لیے استعمال کر رہے تھے۔ اس نے راجندر نگر علاقے میں اپنی جرم کی دنیا کا دبدبہ لوگوں میں بنائے رکھا تھا کہ کوئی اس کے خلاف گواہ نہ بن سکے۔ وہ 1992 میں ایک کیس میں جیل گیا تھا، وہاں پر اس کی ملاقات ایک اور بدنام زمانہ راڈی شیٹر وی رام چندر عرف چندرا کاکا سے ہوئی اور دونوں کی جیل میں گہری دوستی ہو گئی تھی۔ جیل سے رہا ہونے کے بعد دونوں نے مل کر ایک گینگ تشکیل دی اور کئی قسم کے جرائم کرنے لگے۔ مختلف مقامات پر شی ٹیم نے اپنی ایو ٹیزنگ کے ذریعے سے ثبوت کے ساتھ 3 افراد کو خواتین سے چھیڑ چھاڑ کرنے کے جرم میں گرفتار کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق 24 سالہ زبیر ولد سید علی پیشہ ڈرائیور ساکن امیر پیٹ حیدرآباد، 26 سالہ محمد سعید ولد محمد یوسف پیشہ پلمبر گچی بولی امیر پیٹ، ایک خاتون جو آٹو میں جا رہی تھی حمایت نگر سے پنجا گٹا، اس خاتون سے چھیڑ چھاڑ کیا، بد کلامی کی، جس سے اس خاتون نے ان دونوں نوجوانوں کی موٹر سائیکل کا نمبر نوٹ کر کے شی ٹیم سے ان کے خلاف شکایت کی۔ شی ٹیم نے خاتون کی شکایت پر ان دو نوجوانوں کی تلاش کر کے حراست میں لے کر مقدمہ درج کرتے ہوئے عدالتی تحویل میں دے دیا۔ 43 سالہ آصف علی خان ولد مرحوم مسعود علی خان پیشہ پان شاپ کا ملازم ساکن ٹپا چبوترا نے مہدی پٹنم پر ٹھہری ہوئی ایک خاتون سے چھیڑ چھاڑ کرتے ہوئے اپنی موٹر سائیکل پر بیٹھنے کے لیے کہا اور بیہودہ قسم کی باتیں کی۔ اس خاتون نے ویڈیو ریکارڈنگ کی اور فوری اسے شی ٹیم کو روانہ کیا۔ شی ٹیم نے شکایت پر اسے گرفتار کر کے عدالتی تحویل میں دے دیا۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔